जी अगला सवाल, एक लंबा सवाल साथी लिखते हैं कि मैं चाहता हूं कि हकीकी मुसलमान बनूं, इसीलिए मैं ये सवाल रख रहा हूं कि इस्लाम पर कारबंद होने के लिए क्यों ज़रूरत है। यानी दूसरे लफ्ज़ों में ये कह लूँ कि आप यूं समझे कि मैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में हूं और मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस्लाम की दावत देते हुए सुना, तो कौन सी ऐसी चीज़ है जो मुझे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपकी लाई हुई वही यानी किताब व सुन्नत की तस्दीक करने पर मजबूर कर देगी। इसी तरह मुझे कुरान करीम का ये चैलेंज भी समझ में नहीं आया कि कुरान कहता है इस जैसा कलाम लाकर दिखाएं अगर वो सच्चे हैं। जिस नतीजे पर मैं पहुंचा हूं वो ये है कि जो शख्स किसी भी फ़न में किताब लिख ले तो वो इस फ़न की दूसरी किताबों की के मुशाबे होती है, अगरचे के बाद जुज़ियात में फ़र्क होता है लेकिन मजमूई तौर पर दोनों में यकसानियत होती है, तो ऐसे में कुरान करीम के एजाज़ की किस तरह वजाहत हो सकती है। मुमकिन है कि किसी मुसलमान की जानिब से ये सवाल अजीब व गरीब मालूम हो, लेकिन अल्लाह ताला को मेरी नीयत का इल्म है। भाई? देखिए, अव्वलन तो ये दीन इस्लाम को ना समझने या मोहम्मद रसूलुल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह पर ईमान के सही ना होने की ये दलील है। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, रसूलुल्लाह सल्लम पर ईमान लाने में ज़ाहिर बात है चार चीज़ें दाखिली, इसको अव्वलन समझना चाहिए कि अव्वलन तो हमारा ये ईमान होना चाहिए कि अल्लाह के रसूल हम जो चीज़ बता रहे हैं, खबर दे रहे हैं, क्या है वो सिद्क है, उसमें कोई कदब यानी खिलाफ वाक़े नहीं है। दूसरी चीज़ यह है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस चीज़ का हुक्म दें ये हमारा ईमान और यकीन होना चाहिए, गोया कि वो चीज़ हमें माननी चाहिए। किसी चीज़ को अगर हलाल करार दे रहे हैं तो वो हलाल है, खा उसकी हिल्लत हमारे समझ में आ रही है नहीं आ रही। अगर किसी चीज़ को हराम करार दें तो वो हराम है, हमारा इस पर दिल मुतमईन होना चाहिए कि सारी दुनिया के लोग कहें कि इसमें कोई ख़राबी नहीं, लेकिन हमारा दिल इस पर मुतमईन है कि उसमें ख़राबी अगर ना होती तो हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसको मना ना करते। और चौथी चीज़ यह है कि आपके लाए हुए तरीक़े के मुताबिक क्या है अमल किया जाए। तो हमारा असल में आप अल्लाह के रसूल ज़माने में हो, ज़ाहिर बात आप वसलम के सामने ऐसे ही मुजज़ात ज़ाहिर हो रहे हैं, गैर तबई चीज़ें आपके सामने वादे हो रही हैं, फिर भी अल्लाह के रसूल पर ईमान ना ले आया जाए। यानी जो चीज़ें इंसानों की अपनी हैसियत से बाहर हैं। दूसरी बात, जो आपने कुरान को मौजज़ा कहा, आखिर मक्का के लोग जो है कुरान के मुखालिफ थे कि मुखालिफ नहीं थे? मुखालिफ थे ना। कुरान ने चैलेंज किया कि चैलेंज नहीं किया? हत्ता कि पहले ये चैलेंज किया कि इस जैसी कोई किताब ले आओ, फिर चैलेंज किया कि इस जैसी 10 सूरतें तुम ला करके पेश कर दो, फिर इस चैलेंज किया कि इस कुरान की एक सूरत जैसी कोई सूरत ले आओ, जो सूरत छोटी छोटी सूरत है, और तारीख हमें कहीं नहीं बताती है कि किसी ने आज तक इस चैलेंज को कबूल किया। तारीख नहीं बताती है, हालांकि वो लोग जाहिर बात है आपसे लड़ने के लिए यहां तक तैयार हुए, तो क्या किसी को पैसा दे करके ऐसी किताब या ऐसी सूरतें लिखवा नहीं सकते थे? भाई थी ये चीज उनसे, लेकिन नहीं कर सके। तो इसका मतलब यह है कि कुरान मजीद कई एतबार से ये अल्लाह की किताब है, इंसानों की किताब से बहुत मुख्तलिफ है। एक एतबार से तो ये कि कुरान मजीद का जो असर है, हत्ता कि मुजर्रद सिर्फ पढ़ा जाए अगर इंसान पर, माना को नहीं समझता है, फिर भी उस कुरान का जो असर है किसी और किताब का असर वो नहीं पाया जा रहा है। दूसरे, कुरान की जैसे किसी किताब के ले आना जो फसाहत और बलागत में मौजज़ा है, ऐसी किताब ज़ाहिरी अल्फाज भी कोई ऐसी किताब नहीं ले आ सका। तीसरी चीज़ ये है कि कुरान का ये बका आज तक, आज दुनिया में कोई ला करके पेश कर दे कि किसी भी बड़े बड़े मुल्क में किसी भी किताब के 5% हाफिज हमको मिल जाए, 2% हमको हाफिज मिल जाए, 1% हाफिज मिल जाए हमको, है कि नहीं? हालांकि उन किताबों को मानने वाले हैं कि नहीं? रामायण के, गीता के मानने वाले हैं कि नहीं मानने वाले हैं? तौरात के, इंजील के मानने वाले हैं, लेकिन उनके अंदर हुफाज क्यों नहीं होते? क्यों नहीं? और कुरान मजीद शायद ही दुनिया का कोई गांव ऐसा हो, शायद ही कोई गांव हो जहां कुरान के हाफिज हुफाज ना पाए जाते, भी कुरान का एक मौजजा।
بلکہ یہ یہاں تک مشاہدے میں آئی ہے کہ ایک سے کئی زائد لڑکے ایسے آئے کہ انہیں اگر اپنے گھر سے آدھا کلومیٹر دور چھوڑ دیا تو اپنے گھر نہیں پہنچ سکتے، یعنی ذہنی طور پر اتنے ہیں، لیکن قرآن مجید ان کو یاد ہے، قرآن مجید ان کو یاد ہے۔ تو علی کل حال یہ قرآن مجید معجزہ، تو کیا آپ کی نظر میں کوئی ایسی کتاب ہے جو قرآن جیسی کتاب ہو؟ قرآن کا یہی تو چیلنج ہے، اور آج تک دشمنوں کو نہ پیش کر سکنا ایسی کتاب کو، آج 1400 سال 1439 یعنی 1440 سال گزر چکے ہیں، لیکن آج تک کوئی ایسی چھوٹی بلکہ پوری کتاب تو چھوڑ دیجئے قرآن مجید کی ایک سورت بھی لا کر کے پیش نہیں کی جا سکی۔ خاص طور پر آپ یہ دیکھیں کہ 19ویں صدی اور 20ویں صدی میں قرآن کے خلاف، اسلام کے خلاف مشتشرقین جس زور سے آگے بڑھے ہیں، جس زور سے قرآن کو پڑھنا، سمجھنا، اس کی تفسیر، اس پر اعتراضات، بعض چیزوں کو لے کر کے اعتراض کیا ہے، لیکن قرآن کی ایک سورت جیسی کوئی سورت لا کر کے پیش کر دے نہیں پیش کر سکیں۔ بات قرآن معجزہ ہے۔ یہاں پر ایک اعتراض کرنے والا یہ بھی کر سکتا ہے کہ چونکہ قرآن مجید عربی زبان میں ہے اور عرب کا سارا جو علاقہ ہے وہ تھوڑے ہی سالوں میں سارا کا سارا دائرہ اسلام میں داخل ہو چکا تھا، تو پھر اس کے مخالفین کہاں سے عرب پیدا ہوں گے؟ یہ بھی بھول ہے۔ آج لبنان میں کتنے فیصد مسیحی ہیں اور بڑے بڑے عدبہ پائے جا رہے ہیں، لبنان دور نہ جائیے آپ، قریبے لبنان میں کتنے فیصد مسیحی ہیں، حتیٰ کہ رئیس جو بنتا ہے وہ مسیحی بنتا ہے لبنان کا، رئیس جو بنتا ہے کون بنتا ہے؟ مسیحی بنتا ہے۔ اور چند دنوں کے بعد، یہ نہ پوچھیں، یہ تاریخ سے نادانی کا سوال ہے، یہ تاریخ سے، یہ شام کا علاقہ جو ہے اس کے اوپر نصارہ کا کتنا زور رہا، اور بسا اوقات بیت المقدس 90-92 سال تک ان کے ہاتھوں میں رہا کہ نہیں رہا، نصرانی یہاں پر رہے کہ نہیں رہے، خاص طور پر سور کا علاقہ، عکہ کا علاقہ، شام کا علاقہ، یہ سارا ان کے قبضوں میں رہا۔ تو یہ کہیے، یہ جزیرہ عربیہ جو ہے سعودیہ، اس علاقے کو چھوڑ کر کے سارے علاقے میں تو یہود نصرہ رہے ہیں اور علم کے اندر بہت آگے بھی رہے ہیں، آج بھی لبنان میں دیکھ لیجئے، مصر میں دیکھ لیجئے، آج غیر مسلم کتنے، جرجی زیدان کتنا بڑا ادیب تھا، کیا ہے وہ الخوری وغیرہ، یہ سارے جو ادب اور کون النعیمہ ہے، یہ سارے کے سارے مسیحی ہیں، آج بھی موجود ہے، کون کہتا نہیں ہے، لیکن ایک بھی لا کر کے پیش نہیں کر سکے۔ خود مسلمانوں میں ایسے لوگوں کو تیار کیا لوگوں نے، ایسے لوگوں کو تیار کیا مصر کے بعد اور سوریہ کے بعد اور یہ لبنان کے بعد، اور لوگوں کو تیار کیا ایسے لوگوں کو، لیکن اسلام، قرآن پر اعتراض کریں، لیکن بڑے سے بڑے ادیب تھے مصر کے اندر، وزیر تعلیم بھی ایسے لوگ رہے، لیکن نہیں پیش کر سکے کوئی قرآن جیسی کتاب۔ جی سامعین اکرام، ہمارے علمی اور عوامی دروس اور سوال و جواب کی مجلسوں سے آپ خود بھی مستفید ہوں اور اپنے دوست و احباب کے ساتھ بھی شیئر کریں، عین ممکن ہے کہ آپ کے شیئر سے کسی کی اصلاح اور آپ کے لیے صدقہ جاریہ بن جائے۔ واٹس ایپ پر اسلامک میسج حاصل کرنے کے لیے نمبر نوٹ فرمائیں، یعقوب عزیز 00966508959707، واٹس ایپ سوال و جواب گروپ میں ایڈ ہونے کے لیے نمبر نوٹ فرمائیں، عبدالسلام عمری 00966502627622، نمبر بھیجتے ہوئے نام اور پتہ ضرور لکھیں۔ اسی طرح ہمارے یوٹیوب چینل اسلامی دعویٰ کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ ہماری ہر نئی اور اہم ویڈیو کی اطلاع آپ کو فوری حاصل ہو جائے۔ تمام دروس، مقالات اور سوال و جواب سیریز کے لیے ہماری مشہور ویب سائٹ www.islamidawa.com کا مشاہدہ کرتے رہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔